अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। इल्म की बात देखने और सुनने वालों को हम तहे दिल से खुशामदीद कहते हैं और उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे और हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैरियत से रखे। वीडियो शुरू करने से पहले हम आपसे इल्तमास करते हैं कि इल्म की बात को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। प्यारे दोस्तों, अक्सर लोगों के जहन में ये सवाल उठता है कि क्या जन्नत में हम बिस्तरी होगी या नहीं। अगरचे ये सवाल ऐसा है कि अक्सर लोग इसके बारे में बात नहीं करते, लेकिन फिर भी ये एक हकीकत है जिसके बारे में मालूमात होना जरूरी है। दोस्तों, इस्लाम में कोई ऐसी चीज नहीं जो मुबहम रखी गई हो। तो आज इस वीडियो में हम आपको इस्लाम के तनाजुर में बताएंगे। इस हवाले से मुकम्मल मालूमात हासिल करने के लिए इस वीडियो को आखिर तक देखना जरूरी है। तो जी ख़वातीन व हज़रात, अब हम बढ़ते हैं अपने मौजू की तरफ। दोस्तों, इल्म की बात ने हमेशा रोजमर्रा जिंदगी से मुतल्लिक मुख्तलिफ मालूमात के हवाले से आपको कुरान और हदीस की और साइंस की रोशनी में मालूमात से आगाह किया है और करता रहेगा। ये मालूमात ना सिर्फ आपकी मालूमात में इजाफा करती हैं, बल्कि आपको इस्लामी तालीमात, साइंसी तालीमात से भी रूशनास करवाती है। आज का हमारा मौजू दुनियावी मौजू के बजाय आखिरत की जिंदगी के मुतालिक है। प्यारे दोस्तों, ये इंसान भी अजीब चीज है, इसके अजीब ख्यालात हैं। आपने अक्सर ये सुना होगा कि अल्लाह ताला ने मुसलमान के लिए दुनिया को कैद और काफिर के लिए जन्नत बनाया है। इस मकूले के हवाले से आपको एक वाकया सुनाते हैं और फिर असल मौजू की तरफ आते हैं। ये वाकया सुनाने का मकसद ये है कि हमें जन्नत की समझ आ जाए। कहते हैं इस्लाम के अरूज के दौर में बगदाद का एक काजी अपने शानदार घोड़े पर सवार होकर बाजार से जा रहा था कि एक गरीब यहूदी मोची ने इसको रोका और इससे कहा, तुम तो कहते हो कि दुनिया मोमिन के लिए कैद खाना है और काफिर के लिए जन्नत है। देखो अपनी सवारी, अपना घर, अपना मनसब और अपनी इज्जत व वकार, क्या ये कैद है? और मेरी हालत देखो, किस कस्मा पुरसी में जिंदगी गुजार रहा हूँ, क्या यही है जन्नत? इस काजी ने जवाब दिया, ए नादान, अगर मैं अल्लाह के यहाँ कामयाब हो जाऊंगा तो ये सब जिसका तुमने जिक्र किया है इसके मुकाबले एक कैद खाने से ज्यादा नहीं, और अगर तू काफिर इसी शिर्क में मर गया और जहन्नम में जलाया गया तो इसके मुकाबले में जिस हालत में तुम हो तेरे लिए जन्नत से कम नहीं। ऐ नादान, दुनिया की बादशाहत भी जन्नत की नेमत के मुकाबले में किसी कैद खाने से कम नहीं। जन्नत अपने बंदों के लिए अल्लाह का इनाम है जिसकी तस्वीर खींचने के लिए किसी इंसानी जुबान में ऐसे अल्फाज मौजूद नहीं कि इसका बयान किया जा सके। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाता है कि मैंने अपने नेक बंदों के लिए एक ऐसी नेमत बना रखी है जो ना किसी आंख ने आज तक देखी और ना किसी कान ने आज तक सुना और ना किसी बशर के दिल में इसका आज तक ख्याल आया। दोस्तों, आपने इंसान के बारे में ये भी सुना होगा, इंसान किसी हाल में खुश नहीं रहता। ये एक हकीकत है, लेकिन ये दुनिया के लिए अल्लाह ताला ने जन्नत को ऐसे तैयार किया है कि इसमें खुशी ही खुशी है। इसमें कोई गम नहीं होगा, कोई परेशानी नहीं होगी, कोई दुख नहीं होगा। तो दोस्तों, अब हम आते हैं अपने असल मौजू की जानिब, यानी जन्नती मर्द हूरों के साथ जमा करेंगे या नहीं। ख़वातीन व हज़रात, मुतअद्दद नसर से बताया जाता है कि जन्नत की नेमतों में से ये भी नेमत है कि मर्दों को अल्लाह ताला हूरों से शादी करा देगा और अहले जन्नत इनसे जमा करेंगे। सूरह तूर में इरशाद बारी ताला है जिसका तर्जुमा कुछ यूं है, और हमने इनके निकाह बड़ी बड़ी आंखों वाली हूरों से कर दिए हैं। इस तरह एक और जगह सूरह यासीन में इरशाद है जिसका तर्जुमा कुछ यूं है, जन्नती लोग आज के दिन अपनी मशगलों में हशाश बशाश होंगे। अहले इल्म ने जन्नती मशगलों से मुराद कवारियों के पास जाना और इनसे जमा करने को कहा है। जन्नती जोड़े साथ होंगे। मुस्लिम शरीफ की हदीस है कि जन्नत में कोई बगैर जोड़े के ना होगा। इसी तरह एक और हदीस है, जन्नती जोड़े जब अपनी बीवियों से हम बिस्तरी करेंगे तो जब उठेंगे ये फिर से कवारी हो जाएंगी। एक और हदीस शरीफ में है, हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया गया, क्या हम जन्नत में जमा भी करेंगे? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, कसम है उस जात की जिसके कब्जे में मेरी जान है, खूब जोश से सोहबत करेंगे और जब खड़े हो जाओगे तो वो हुरें खुद पाक और पाकीज़ा हो जाएंगी। दोस्तों, आपने जन्नत में जमा यानी हम बिस्तरी के बारे में कुरान और हदीस की रोशनी में जाना कि अल्लाह ताला ने जन्नत में ये वो चीज रखी है जिसकी वो चाहत करेगा। अल्लाह ने जन्नत में ऐसी नेमतें रखी हैं जिनका तसव्वुर हम अपने दिमाग से नहीं कर सकते। जाहिर है जिस खाने को हमने कभी खाया नहीं,
جس کھانے کا ہم نے کبھی ذائقہ ہی نہیں چکھا اس کے بارے میں ہم گمان کیسے کر سکتے ہیں؟ جس پھل کو ہم نے کبھی کھایا نہیں، چکھا نہیں، ہمیں اس کا کیا پتا کہ اس کی لذت کیا ہے؟ جس نعمت کو ہم جانتے ہی نہیں اس کا خیال دل میں کیسے گزر سکتا ہے؟ بس یہ سمجھ لیجئے کہ دنیا میں ہمیں جو کچھ ملا ہے آزمائشوں کے درجے میں سے ہے اور ہم اس میں گم ہو جاتے ہیں۔ جنت میں جو کچھ ملے گا نعمت کے درجے میں ہوگا۔ سیدنا ابو سعید رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سب سے ادنا جنتی کو 80,000 خادم اور 72 حوریں دی جائیں گی۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر کوئی جنتی حور زمین کی طرف جھانکے تو آسمان سے زمین تک روشنی ہو جائے اور ساری فضا میں سے آسمان تک خوشبو معطر ہو جائے، اور اس کے سر کی اوڑھنی یعنی دوپٹہ دنیا و مافیہا سے بہتر ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جبرائیل امین نے مجھے بتایا، جب کوئی آدمی کسی حور کے پاس جائے گا تو وہ اس سے مانکا اور مسافہ کر کے اس کا استقبال کرے گی۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، پھر تم اس کی جس انگلی سے چاہو پکڑو، اگر اس کی انگلی کا ایک پور دنیا پر ظاہر ہو جائے تو اس کے سامنے سورج اور چاند کی روشنی ماند پڑ جائے گی، اور اگر اس کے بالوں کی ایک لٹ ظاہر ہو جائے تو مشرق و مغرب کی ہر چیز اس کی پاکیزہ خوشبو سے بھر جائے گی۔ جنتی شخص اپنی مسحری پر بیٹھا ہوگا، اچانک اس کے سر پر ایک نور ظاہر ہوگا اور وہ گمان کرے گا کہ شاید اللہ اپنی مخلوق پر نگاہ کرم فرما رہا ہے، لیکن جب اس نور کو دیکھے گا تو وہ ایک حور ہوگی اور اسے کہہ رہی ہوگی کہ اے اللہ کے ولی، کیا تمہارے پاس ہمارے لیے وقت نہیں؟ تو وہ پوچھے گا تم کون ہو؟ تو وہ کہے گی میں ان حوروں میں سے ہوں جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے، اور ہمارے پاس اس سے بھی زیادہ ہے۔ پھر وہ اس طرف رخ کرے گا تو دیکھے گا کہ اس کے پاس جو حسن و جمال ہے وہ پہلے والی حور میں نہیں۔ پھر جب وہ اس حور کے ساتھ اپنی مسحری پر بیٹھا ہوگا تو اسے ایک اور حور پکارے گی، اے اللہ کے ولی، کیا تمہارے پاس ہمارے لیے وقت نہیں؟ وہ پوچھے گا تم کون ہو؟ وہ کہے گی میں ان حوروں میں سے ہوں جس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے، اور ہمارے پاس اس سے بھی زیادہ ہے۔ زین بن ارقم رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک یہودی آئے اور پوچھا کہ اے ابو القاسم، آپ کا یہ گمان ہے کہ جنت میں لوگ کھائیں اور پئیں گے؟ تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس کی قسم جس کے ہاتھ محمد کی جان ہے، یعنی مردوں میں ہر ایک کو کھانے پینے، ہم بستری کرنے میں 100 آدمیوں کے برابر قوت دی جائے گی۔ جنت میں حوروں سے افضل مقام نیک صالح عورتوں کا ہوگا۔ مرد کو حوریں ملیں گی تو نیک مرد کی نیک بیوی ان حوروں کی سردار ہوگی۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ فرمائیے کہ دنیا کی خاتون افضل ہے یہ جنت کی حور؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دنیا کی خاتون جو جنت کی حوروں پر وہی فضیلت حاصل ہوگی جو باہر والے کپڑے کو اندر والے کپڑے پر حاصل ہوتی ہے۔ اس کا اندازہ کر لیجئے کہ جنت کی خوبصورت وادیاں، سرسبز باغ اور سرسبزی کی تصویر کشی میں قرآن حکیم اور احادیث میں ہمیں یہ نشانیاں ملتی ہیں کہ گھنے سرسبز باغ جن میں چمکتے چشمے ملیں گے، جن کے نیچے لہریں بہہ رہی ہوں گی، ہمیشہ زندگی وہاں حاصل ہوگی، پاکیزہ حوروں کی رفاقت حاصل ہوگی، وہاں کے پھل دائمی اور سائیدار ہوں گے جن کو زوال نہ ہوگا، بے حساب رزق وہاں عطا فرمایا جائے گا اور وہاں اللہ کی خوشنودی حاصل ہوگی۔ قرآن و حدیث کے مطابق جنت میں داخل کیے جانے والے پہلے ہی اہل جنت کو ابدی حسن اور ابدی جوانی عطا کر دی جائے گی، گناہوں سے پاک کر دیا جائے گا اور ان کی برائیوں کو ان سے دور کر دیا جائے گا۔ کسی کے دل میں جھوٹ، نفرت، کدورت نہیں ہوگی، اسے مٹا دیا جائے گا، اور تھوک، بلغم اور پیشاب وغیرہ کی گندگی ان سے دور کر دی جائے گی۔ یوں جنتی سلامتی کے ساتھ اس گھر میں اس طرح داخل ہوں گے، جوان اور صحت مند ہوں گے۔ قد کاٹھی حضرت آدم علیہ السلام کی طرح ہوگی، یعنی 60 ہاتھ۔ گندگی، گناہوں، برائیوں، نفرتوں، کدورتوں سے پاک ہوں گے۔ پسینہ مشک کی خوشبو کا ہوگا اور ان کے دل علائشوں سے ایسے صاف ہوں گے
कि नरमी परिंदों के दिलों की मानद होगी। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह पाक हमें जन्नत नसीब करे और हमारे अमाल को ऐसा बना दे कि हम जन्नत तक पहुंचने में कामयाब हो जाएंगे। हम आपसे इल्तमास करते हैं कि इल्म की बात को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा।